अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त शदीद तरीन दबाव का शिकार है और कल होने वाली मुलाकात और आज कौमी असम्बली में 3 रुकनी बेंच के खिलाफ मंजूर होने वाली करारदाद ने जो है वो सूरत हाल को बदल दिया है। और अब महसूस ऐसे होता है कि कल जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास होने वाला है, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ समेत तमाम मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और सियासी शख्सियात शरीक होंगे। इस इजलास के अंदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं, वो आकर ज़रा फ्रंट फुट पर खेलेंगे और उनकी तरफ से फ्रंट फुट पर खेलना इस बात की तरफ इशारा करेगा कि जनाब अब सिचुएशन वाक़तन बदलने जा रही है, क्योंकि ये सिचुएशन जो इस वक्त तारी है और जिस तरीके से महाजराई जारी है, वो महाजराई किसी भी सूरत पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को सूट नहीं करती, चाहे वो किसी भी तरफ से हो, ईदर साइड, पाकिस्तान की अदलिया की तरफ से हो, पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से हो, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से हो। इस तरह का डेडलॉक किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है और इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाने वाले हैं। इसके ऊपर मैं आपके साथ ज़रा बात करूंगा, लेकिन उससे पहले आज की करारदाद के बारे में जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कल जो इजलास हुए थे हुक्मरान इत्तेहाद के और उसके बाद लंदन के अंदर होने वाली कुछ एक्टिविटीज़ ने जिसने जो इशारे दिए थे कि यहाँ पर कुछ तेज़ रफ्तार किस्म का इंसाफ होने जा रहा है, तो उसके बाद की जो करारदाद की मंजूरी है आज, वो इनफैक्ट बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। क्योंकि अगर आप ये करारदाद देखें जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, इस करारदाद की जो आखिरी सतरें हैं, आखिरी जो नुक्ता है, वही क्रक्स ऑफ द स्टोरी है, क्योंकि इसके अंदर ये बताया जा रहा है, इस करारदाद को जिसको ईवान ने मंजूर किया है, वो ये कहते हैं कि ये ईवान दस्तूर के आर्टिकल 63A की गलत तशरीह और इसे अदालत उज़्मा के फैसले के ज़रिए असर नौ तहरीर किए जाने पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए मुतालबा करता है कि अदालत उज़्मा का फुल कोर्ट इस पर नज़र सानी करे। यह ईवान CPS/2023 में 3 रुकनी बेंच का अक़लियती फैसला मुस्तरद करते हुए वज़ीर आज़म और काबीना को पाबंद करता है कि इस खिलाफ आइन व कानून फैसले पर अमल दरामद ना किया जाए। यानी पाकिस्तान की जो आला तरीन आइनी इदारा है, पाकिस्तान का आला तरीन कानून साज इदारा है, वहाँ पर एक करारदाद मंजूर की जाती है और उस करारदाद के ज़रिए हुकूमत पाकिस्तान और फेडरल काबीना को पाबंद किया जाता है, उनके हाथ पांव बांध दिए जाते हैं, ये कहते हुए कि 3 रुकनी बेंच के फैसले को अमल दरामद ना किया जाए, क्योंकि ये फैसला जो है ये एक अक़लियती फैसला है। और उसके साथ साथ जो ईवान है वो इस तरफ रुजू करता है कि जनाब अगर आपने इस्लाह के अमल का आगाज़ करना है तो कहाँ से करना है? सदारती रेफरेंस जो इमरान खान के दौर के अंदर आरिफ अलवी के ज़रिए भिजवाया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसके तहत आर्टिकल 63A की तशरीह करना मकसूद था। और फिर वो आर्टिकल 63A की तशरीह को जो है वो बहुत सारे जो कानूनी माहिरीन हैं वो उसको कंसिडर करते हैं कि दैट इज़ री राइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि इसके ज़रिए, इस तशरीह के ज़रिए पाकिस्तानी आइन को असर नौ तहरीर किया गया। और इसका जिक्र जनरल बाजवा साहब भी करते हैं शाहिद मेतला को इंटरव्यू के दौरान। उसमें ये कहते हैं कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को इस बात का इदराक है कि जनाब गलती हो गई और सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान अब इस गलती को दूर भी करना चाहते हैं, क्योंकि उनको इस बात का अंदाज़ा है कि ये आइन के अंदर ये जो नई पक लगाई गई है ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, लेकिन उन्होंने मौका नहीं मिल रहा। अब इस करारदाद के ज़रिए मौका दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस करारदाद की कोई वैल्यू होगी। ऑल्दो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर जो नेशनल असम्बली है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है? वो पीपल ऑफ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती है। वो पाकिस्तान के राय दहिंदगान का एक इदारा है जहाँ पर पाकिस्तानी अवाम के राय दहिंदगान अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए अपनी आवाज़ को पहुँचाते हैं
حکمرانوں تک اور حکمران آگے اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں۔ لیکن اس ایوان کے اندر جو منظور ہونے والی قرارداد ہے ان کے بارے میں یہ ایک مسلمہ اصول ہے کہ اسے ول آف دی پیپل کہا جاتا ہے، یعنی عوام کی رائے۔ عوام کی رائے اس قرارداد میں اس وجہ سے ثابت ہوتی ہے کہ یہاں پر اس وقت بھی جو اکثریت ہے وہ ایوان کے اندر موجود ہے، یعنی 172 سے زیادہ اراکین اسمبلی نیشنل اسمبلی میں موجود ہیں، اور ان کی طرف سے اگر یہ قرارداد کو منظور کیا گیا ہے تو آپ اس قرارداد کو پر عمل کریں نہ کریں، لیکن اس کو آپ ردی کی ٹوکری میں نہیں پھینک سکتے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے سے جو 3 رکنی بینچ کی طرف سے آیا ہے، اس سے پہلے بھی ایک قرارداد منظور کی گئی تھی اور اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز چیف جسٹس مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے درخواست کی گئی تھی کہ جناب آپ کی مہربانی ہے کہ فل کورٹ بنا لے، لیکن فل کورٹ میں پتہ نہیں کیا مصلحت ہے کہ فل کورٹ بنانا جو ہے وہ گوارا نہیں کیا گیا، اور پاکستان کے قانون ساز ادارے کی اس رائے کو یکسر مسترد کر دیا گیا۔ اب سچویشن کیا ہے؟ اب سچویشن یہ ہے کہ آج ایک اور درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر دائر کی گئی ہے، اور یہ درخواست بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دائر کی گئی ہے، اور اس درخواست میں مطالبہ کیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ جناب خیبر پختونخوا کے لیے بھی آئین نافذ کریں۔ یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ اگر آئین کی جو شک ہے جس کے ذریعے پنجاب کے اندر 90 دن کے اندر انتخابات ہونا طے ہے، تو پائن کے پی کے دے وچ بھی ذرا نظر مارو، یہاں پر بھی آپ کو آئین کی اسی شک کی امپلیمنٹیشن درکار ہے، اور ساتھ یہ مطالبہ کیا گیا ہے اس پریڈکٹ پٹیشن کے ذریعے کہ خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی صاحب سے اس بارے میں پوچھا جائے کہ جناب وہ ابھی تک تاریخ کیوں نہیں دے رہے، کیونکہ ان کی طرف سے جو تاریخ آئی تھی 28 مئی کی، جو گورنر خیبر پختونخوا ہیں وہ یہ تاریخ دے کر دوبارہ اپنی بات سے منحرف ہو گئے ہیں، لہٰذا 90 دن کے اندر ہی یعنی 14 اپریل سے پہلے 90 دن خیبر پختونخوا کے اندر کمپلیٹ ہو جائیں گے، 14 یا 16 اپریل کو، تو اس سے پہلے یہاں پر انتخابات کرائے جائیں یا کم از کم انتخابات کی تاریخ لی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ریٹ پٹیشن کی سماعت وہی 3 رکنی بینچ کرتا ہے یا اس مرتبہ کو رسک لیا جاتا ہے اس کیس کی سماعت کے لیے کوئی 5 رکنی کو 7 رکنی کو 9 رکنی کو 13 رکنی کو 15 رکنی بینچ بنانے کا، کیونکہ یہ ایک واحد طریقہ ہے، اور یہ بات میں درست مانتا ہوں پاکستان کی مقننہ کی، پاکستان کی سب سے بڑی جو ڈیموکریٹک ریپرزنٹیشن جہاں پر ہے کہ جناب ابھی بھی وقت ہے کہ آپ جو غلطیوں کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا اس کو درست کرنے کے عمل کا آغاز کرے، اور یہ ایک موقع ہے واقعتاً پاکستان کو درست سمت میں لے کے جانے کا کہ آرٹیکل 63A کی ایک ریویو پٹیشن سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ پڑی ہے، اور آج کی نہیں پڑی، مدت سے پینڈنگ پڑی ہے۔ اسی پٹیشن کو فل کورٹ کے سامنے فکس کرتے ہوئے چیزوں کو اگر آپ کریکٹ کرتے چلے جائیں گے تو یہ معاملات اچھے طریقے سے ٹیکل ہو جائیں گے، ادروائز یہ جو ابہام ہے یہ آگے بڑھتا چلا جائے گا، اور پھر اس کے نتیجے میں جو خرابیاں ہیں وہ پیدا ہوتی چلی جائیں گی، جس کی مثال رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ ہے جس کے اندر وہ یہ سوال پوچھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن خود کرانے کے لیے آگے آنا ہے کہ جناب کراؤ الیکشن، یا سپریم کورٹ کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے نہ صرف الیکشن شیڈول جاری کرے گی، نہ صرف کاغذات نامزدگی جاری کرے گی، نہ صرف کاغذات نامزدگی کو وصول کرے گی، اعتراضات سنے گی، اپیلوں پر فیصلے بھی کرے گی، اور اس کے بعد الیکشنز بھی کرائے گی۔ آئین پاکستان کے اندر اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے جہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے لیے اس طرح کا راستہ جو ہے وہ اپنائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دھمکی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی وہ بھی بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ اب پاکستان کے سب سے بڑے یا سب سے طاقتور عہدیدار کی طرف سے فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلنے کا ٹائم آ گیا ہے، کیونکہ اس کے علاوہ اب کوئی آپشن نہیں بچے گی رانا ثناء اللہ کی، وفاقی وزیر داخلہ کی، اس سٹیٹمنٹ کے بعد، کیونکہ اس سٹیٹمنٹ کے ذریعے وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے ایکٹ کو منظور کیا گیا ہے جس پر ابھی تک صدر مملکت کی طرف سے جو ہے وہ دستخط نہیں کیے گئے، اس کے بارے میں یہ خدشات لاحق ہیں کہ جناب جیسے
जैसे ही सदर साहब इसको मंजूर करेंगे या ये वापस आएगा पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट की मुश्तरका इजलास में इसको एक मरतबा फिर मंजूर किया जाएगा, तो उसके साथ ही ये चैलेंज कर दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस कानून को कलअदम करार दे देगी। ये एक परसेप्शन है जो पाई जाती है और राना सनाउल्लाह साहब इसी परसेप्शन पर जिक्र करते हुए ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के पास इस एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को बाहर फेंकने का, इसको मुस्तरद करने का, इसको कलअदम करार देने का कोई इख्तियार नहीं है। अगर इस एक्ट को बाहर फेंका जाएगा तो फिर कुछ भी हो सकता है, फिर हम भी जो चाहेंगे वो कर सकते हैं। एक्ट बाहर फेंकने पर फ्री फॉर ऑल वाली पोजीशन हो जाएगी, फ्री फॉर ऑल, यानी फिर जो रूल्स ऑफ गेम्स हैं वो सब के लिए एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। फिर सब कुछ अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी अपनी जो मंशा के मुताबिक, अपनी अपनी सहूलत के मुताबिक खेल खेल सकते हैं। और ये जिस तरह की सिचुएशन डेवलप होती चली जा रही है वहाँ पर ये फ्री फॉर ऑल होना यकीनी तौर पर बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए बहुत सारे लोग इस ताक में हैं कि यहाँ पर ये वाली सिचुएशन डेवलप हो और यहाँ पर किसी तरीके से कोई काकड़ फार्मूला यहाँ पर लगाया जा सके। और आपको याद होगा कि काकड़ फार्मूले के ज़रिए ना सिर्फ सज्जाद अली शाह साहब को, घर का जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उनको बाहर भेजने का रास्ता दिखाया गया था, बल्कि उसके साथ साथ मुंतखब वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब को भी इक़्तिदार से बाहर निकाला गया था और उसके साथ साथ सदर फारूक लगारी को भी देश निकाला मिल गया था और उनको भी ईवान सदर खाली करना पड़ा था। अब इसी तरह के फार्मूले की बातें एक मरतबा फिर शुरू हो गई हैं कि जनाब अगर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब फ्रंट फुट पर आएंगे तो फ्रंट फुट पर आने का मतलब ये होगा कि फिर बहुत सारे आईनी ओहदेदारों को ऐसे ही किसी फार्मूले के तहत देश निकाला मिलेगा, सबको ही अपने घर जाना पड़ेगा और फिर एक ऐसा सेटअप बनेगा जिसके अंदर फिर बहुत सारे लोगों को जो है वो मज़ीद कुछ अर्सा इंतखाबात का इंतज़ार करना पड़ेगा। बल्कि एक साहब हैं वाशिंगटन में रहते हैं और अपने आप को जर्नलिस्ट भी कहलवाते हैं, शाहीन सहबाई साहब। शाहीन साहब का एक ट्वीट है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहाँ पर उन्होंने जो काकड़ फार्मूला था उसको सहबाई फार्मूला बना दिया है और उसके अंदर वो एक ज़रूरी ऐलान के उन्वान से एक ट्वीट तहरीर करते हैं और उसके अंदर वो कहते हैं कि हुकूमत बहुत तेज़ी से सोच रही है इस्तीफ़ा देकर इंतखाबात के बाइकआउट का ऐलान करके जत्थे लाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर हमला करें, फ़ौज और अदलिया को आपस में लड़ा दें और किसी तरह इंतखाब ना होने दें। अब ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, पहले वो कहते हैं इंतखाबात का बाइकआउट और फिर वो कहते हैं कि इंतखाबात आपस में लड़ाकर इंतखाबात को रुकवा दिया जाए। फिर वो ये कहते हैं कि फ़ौज वाले सख्त परेशान हैं, क्या करें, क्योंकि सारे डर्टी वर्टी मिट्टी में मिल गए हैं। अब या तो खुलकर बदमाशी करें या आइन को पामाल करें। हल सिर्फ एक है, सारे बड़े पहलवान यानी वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ, इलेक्शन कमिश्नर घर जाएं, साफ लोग आकर गंदगी साफ करें, इलेक्शन कराएं। तमाम पाकिस्तानी इलेक्शन का खर्चा देने के लिए तैयार हैं। यानी वो क्या कह रहे हैं, वो भी काकड़ फार्मूले का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन इस काकड़ फार्मूले में वो आर्मी चीफ को तो निकालना चाह रहे हैं, आर्मी चीफ को काकड़ फार्मूले के ज़रिए घर भेजना चाह रहे हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को इसमें से बचाना चाहते हैं। जबकि मेरा नहीं ख्याल कि अगर कोई फार्मूला ऐसा काकड़ फार्मूला बनेगा जिसके लिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपको कल के बाद जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है ये आपको कुछ दायरों से बाहर निकल कर खेलते हुए नज़र आएगी, फ्रंट फुट पर आके खेलते हुए नज़र आएगी। बाद में आपको ज़िम्मेदारी के साथ ये बात मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि ये बात मैं आपको ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ। कल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के बाद आपको सिचुएशन के अंदर कुछ तब्दीली आएगी और ये तब्दीली इसी सिमत की तरफ इशारा करेगी कि ये वाज़े पैगाम पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की तरफ से सियासी क़यादत को या बाकी लोगों को दे दिया जाएगा कि जनाब ये जो रूल्स ऑफ गेम हैं ये अब हम तय करेंगे। ठीक है जी, ये रूल्स ऑफ गेम अब वो तय करेंगे और फिर इन रूल्स ऑफ गेम्स को वायलेट करने वाले
جو ہے ان کے لیے گھیرا سخت ہو جائے گا۔ اب اس سچویشن کے اندر اگر یہ رولز آف گیمز کو اثر نو ان کا تعین کیا جائے گا تو پھر بہت سارے کھلاڑیوں کے لیے بھی ان کے جو پلے گراؤنڈز ہیں یہ ذرا تھوڑی سی مختصر ہو جائیں گی، کیونکہ آپ کو کل بلاول صاحب کی خیرپور میں گمبٹ میں کی جانے والی تقریر کو ذہن میں رکھنا چاہیے، جس کے اندر ان کا ایک جملہ بہت ہی زیادہ توجہ کا طالب تھا کہ نیوٹرل مت کھیلیں ہمارے ساتھ، سیاست کرنی ہے تو کھل کر آئیں اور سامنے آ کر سیاست کریں، پھر ہم بھی آپ کو بتائیں گے کہ سیاست کیسے کی جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے جناب کہ یہ جو سچویشن ہے یہ اب آگے بڑھنے والی ہے، اور وہ وقت آ گیا ہے جہاں پر اب یا تو یہ کھیل نیکسٹ لیول پر چلا جائے گا یا تمام کے تمام جو فریق ہیں کسی نہ کسی رول کے اندر آ جائیں گے، اور بہترین طریقہ یہی ہے کہ ایوان کی اس قرارداد پر عمل درآمد کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان آرٹیکل 63A کی ریویو پٹیشن کو سماعت کے لیے فل بینچ کے سامنے لگا دے اور وہاں سے آگے کریکشن کے عمل کا آغاز کیا جائے، تبھی بچت ہے۔ ادروائز جو کاکڑ فارمولہ ہے شاید اس سے ملتی جلتی کوئی چیز نافذ العمل ہو سکتی ہے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔